अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन से हमेशा मुअद्दिबाना गुजारिश करता हूँ कि वो मेरे चैनल आप और हम को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें। शुक्रिया। तो नाज़रीन, आते हैं आज की वीडियो की तरफ। नाज़रीन, आज की जो वीडियो है उसका ताल्लुक गो के नूर मुक़द्दम केस से है, लेकिन आज की वीडियो इंतहाई इम्पॉर्टेंट है। मेरी पूरी वीडियो देखिएगा, क्योंकि कुछ ऐसी बातें आज मैं आपको इस केस से रिलेटेड बताऊंगा जो आने वाले वक्त में उसकी तकमील जो है वो हो सकती है। ये मेरी प्रिडिक्शन है, मुझे यूँ लगता है। तो इस वीडियो को मैं दो हिस्सों में डिवाइड करूँगा। पहले हिस्से में मैं नूर मुक़द्दम केस से रिलेटेड जो हाई कोर्ट में हेयरिंग चल रही है, नूर मुक़द्दम केस के जो दो मुल्ज़िमान हैं जिनका नाम है ज़ाकिर जाफ़र और उसकी जो वाइफ है इस्मत आदम जी, उनकी बेल की समाअत है जो हाई कोर्ट में आज उसकी बाकायदा हेयरिंग थी। और इस बेंच में जो जस्टिस हैं, जस्टिस आमर फारूक, इस केस को सुन रहे हैं। नाजरीन, मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको ये बात बताई थी कि ये जो बेल एप्लीकेशन फाइल की है ज़ाकिर जाफ़र और उसकी वाइफ इस्मत आदम जी ने, उसकी क्योंकि पहले भी हेयरिंग हो चुकी है और आज भी बड़ी इम्पोर्टेंट हेयरिंग थी। इससे पहले मैं ये आपको ज़रूर बता दूं कि इस बेल केस में जो मुल्ज़िमान के लॉयर हैं उनका नाम है ख्वाजा हारिस। ख्वाजा हारिस जो है ये वो लॉयर हैं जो कि क्रिमिनल केसेस के एक्सपर्ट समझे जाते हैं। जिस तरह से उन्होंने पहली समाअत में इंतहाई मुदल्लिल दलाइल दिए थे और केस को ट्विस्ट करने की कोशिश की थी। क्यों? कि वो ये चाहते हैं कि किसी न किसी तरीके से इन दोनों मुल्ज़िमान की, ज़ाकिर जाफ़र और उसकी जो मिसेज हैं इस्मत आदम जी, उनकी किसी तरह से बेल हो जाए। नाज़रीन, अब क्योंकि ये दोनों मुल्ज़िमान वो जो लॉयर हैं ख्वाजा हारिस, वो कोशिश कर रहे हैं कि केस को ऐसा ट्विस्ट दिया जाए कि इन दोनों को इल्ज़ामात से बरी करवाया जाए और इनकी बेल जो है वो ले ली जाए। तो कहीं मुझे यूँ लगता है कि आने वाले वक्त में जिस तरह से वो दलाइल दे रहे हैं और ये बात वो कह रहे हैं कि इस केस के साथ इन दोनों मुल्ज़िमान का कोई ताल्लुक, कोई लिंक नहीं बनता, और वो उसके हवाले से पहली जो समाअत थी उसमें जो नूर मुक़द्दम, उसके जो फादर हैं उसके शौकत मुक़द्दम, उन्होंने क्योंकि
اپنا وکیل جو ہائر کیا ہوا ہے ان کا نام ہے شاہ خاور، اور پہلی سماعت میں شاہ خاور جو ہے وہ موجود نہیں تھے، لیکن آج جو سماعت ہوئی ہے انہوں نے باقاعدہ اپنے دلائل دیے ہیں اور تقریباً 15 منٹس یا 20 منٹس تک اپنے دلائل کمپلیٹ کر لیے۔ اس کے بعد خواجہ حارث نے کچھ کراس کوشچننگ کی، اور اس سے مجھے یوں لگتا ہے کہ گو کہ جو جسٹس عامر فاروق ہیں وہ جو کراس کوشچننگ کی گئی اس سے یہ ظاہر نہیں ہوتا کہ ان کی بیل ہو جائے گی، لیکن مجھے یوں لگتا ہے کہ جس پائے کے یہ وکیل ہیں اور جس طرح سے یہ کیس کو ٹویسٹ کر رہے ہیں اور جس طرح سے یہ استدلال کے ساتھ بات کرتے ہیں، مجھے یوں لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں ان دونوں ملزمان کی بیل کے چانسز موجود ہیں، لیکن سرے دست کچھ نہیں کہا جا سکتا، کیوں کہ یہاں پہ یہ بات بھی میں اپنے ناظرین کو بتانا مناسب سمجھتا ہوں کہ پولیس جو موقف اختیار کر رہی ہے کہ ظاہر جعفر کا جو فون ہے اس کو ابھی تک اس کا نہ تو پیس ورڈ لیا گیا ہے نہ ہی اس فون کو اوپن کیا گیا ہے، لہٰذا اس فون میں جو باتیں اس کے پیرنٹس کے ساتھ ہوئی ہیں یا اس کی اپنے فرینڈس کے ساتھ ہوئی ہیں یا جس کے ساتھ بھی جو باتیں ہوئی ہیں جب وہ مرڈر کر رہا تھا، تو وہ جو حقائق ہیں وہ ابھی تک موجود نہیں ہیں، جو چلان ہیں اس میں وہ حقائق سامنے نہیں آ رہے۔ اس لیے مجھے یوں لگتا ہے اگر پولیس جس طرح سے چاہے وہ کر سکتی ہے، اگر پولیس چاہتی تو یہ فون اوپن ہو سکتا تھا، لیکن پولیس یوں لگتا ہے جیسے فریق بنی ہوئی ہے اور پولیس جو ہے وہ ملزمان کے ہاتھوں میں کھیل رہی ہے، جیسا کہ پاکستان میں اکثر ہوتا ہے کہ آپ جتنا کسی کو سفارش کروائیں گے، جتنا پیسہ لگائیں گے، اس طرح سے آپ کو معاونت اور ہیلپ ملتی ہے، اور مجھے یوں لگ رہا ہے کہ آنے والے وقت میں خواجہ حارث جو ہیں وہ ان دونوں ملزمان کی ضمانت لینے میں کامیاب ہو جائیں گے، لیکن یہ میری ایک پریڈکشن ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ ان کی ضمانت ہو جائے، لیکن وکیل کو دیکھتے ہوئے، اس کی اہلیت اور اس کی قابلیت کو دیکھتے ہوئے یوں لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں مجھے بیل ان ملزمان کی جو کہ ظاہر جعفر کے پیرنٹس ہیں ان کی بیل مجھے ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اللہ نہ کرے جس طرح سے ظاہر جعفر نے درندگی کے ساتھ بہیمانہ طریقے سے ایک معصوم لڑکی کا قتل کیا ہے، اس میں اس کے پیرنٹس اس کی معاونت کر رہے ہیں، باقاعدہ طور پر ان کی مدد حاصل ہے۔ جب وہ مرڈر کرتا ہے تو اپنے پیرنٹس، خاص طور پر اپنے فادر کے ساتھ وہ بات کرتا ہے، اس کی باقاعدہ بات ہوتی ہے، وہ ساری انفارمیشن ذاکر جعفر کو دیتا ہے، اس لیے ان ملزمان کی بیل ہونی نہیں چاہیے۔ میں اپنے ناظرین سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس کیس کے بارے میں جتنا ہو سکے، نور مقدم معصوم ہے، اس کا بہیمانہ قتل ہوا ہے، اس کی فیور میں میرے ناظرین سے پوری دنیا میں، خاص طور پہ جو اوورسیز میرے ناظرین ہیں، ان سے میری یہ گزارش ہے کہ وہ نور مقدم کی فیور میں آواز اٹھاتے رہیں اور اپنی آواز کو بند نہ کریں۔ اس کے ساتھ جو دوسری جو بات میں نے آپ سے کرنی ہے، ایک طرف تو یہ بیل ایپلیکیشن کی سماعت ہائی کورٹ میں ہو رہی تھی، تو دوسری طرف جو ہے وہ ریگولر کورٹ میں جو ملزمان ہیں، جو تمام ملزمان اس کیس میں شامل تفتیش ہیں، ان کی بھی آج ہیئرنگ تھی ریگولر کورٹ میں، اور وہاں پہ ملعون ظاہر جعفر جو قاتل ہے وہ بھی
कोर्ट में मौजूद था हथकड़ियों में, और उसके साथ जो थेरेपी वर्क्स पाकिस्तान के जो एम्प्लॉयज़ थे, क्योंकि उनकी बेल हो चुकी हुई है, उनको हथकड़ियाँ, उनको हैंडकफ नहीं किया हुआ था, वो भी कोर्ट में मौजूद थे। तो ये आज की हेयरिंग जो रेगुलर कोर्ट में हुई है, उसमें ये फैसला किया गया है कि आइंदा जो समात 6 अक्टूबर के लिए मुलतवी कर दी गई है। जब 6 अक्टूबर को दोबारा रेगुलर कोर्ट में ये समात होगी, तो फिर इन तमाम मुल्ज़िमान पर जो कि नूर मुक़द्दम कत्ल केस में शामिल हैं, मुआवनत में शामिल हैं, उन पे फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी। अब देखना ये है कि एक तरफ ज़ाकिर जाफ़िर, उसकी वाइफ इस्मत आदम जी की बेल एप्लीकेशन है हाई कोर्ट में, और दूसरी तरफ रेगुलर कोर्ट में जो हेयरिंग चल रही है वो बाकायदा मुल्ज़िमान का चालान, क्योंकि कोर्ट में पेश बाकायदा हो चुका है, अब उसकी हेयरिंग